सिपाही और सरदार बना। तब साउल दाऊद से हसद करने लगा। वो दाऊद को कत्ल करना चाहता था। एक दिन दाऊद बरबत बचा रहा था। एक बुरी रूह साउल पर हावी हो गई। उसने अपना नेज़ा उठाया और उसे दाऊद के दे मारा, लेकिन नेज़ा उसे न लगा बल्कि दीवार में गड़ गया। उसके बाद साउल ने कई बार दाऊद को मारने की कोशिश की। साउल के बेटे यूनतन और बहुत से इस्राएलियों ने दाऊद की मदद की, लेकिन इसके बावजूद उसे साउल के पास से भागकर सहरा में छुपना पड़ा। तस्वीर नंबर 16। दाऊद साउल को कत्ल करने से बाज रहा। साउल ने अपनी फौज के साथ सहरा तक दाऊद का पीछा किया। रात के वक्त जब साउल और उसके आदमी सोए हुए थे, दाऊद और उसका दोस्त अबीशे साउल के खैमे में जा घुसे। अबीशे सोए हुए बादशाह को कत्ल कर देना चाहता था, लेकिन दाऊद ने उसे रोक दिया। उसने कहा, जो कोई खुदावंद के चुने हुए बादशाह को मारेगा, खुदा उसे सख्त सजा देगा। दाऊद ने साउल के सरहाने से नेज़ा और पानी की सुराही उठा ली। जब वो डेरे से बाहर निकल गए तो दाऊद जोर जोर से पुकारने लगा ताकि लोग जाग उठें। उसने कहा, तुम लोगों ने अपने आका की रखवाली नहीं की। देखो, ये तुम्हारे बादशाह का नेज़ा है। दाऊद ने साउल से कहा, जैसे मैं आज तेरे कत्ल से बाज रहा, इसी तरह खुदावंद मुझे भी मुआफ करे। बस इस वाक़े के बाद साउल ने दाऊद का पीछा करना छोड़ दिया। तस्वीर नंबर 17। दाऊद को बादशाह बना दिया गया। फिलिस्तियों ने दोबारा बनी इसराइल पर हमला कर दिया। बादशाह साउल और यूनतन मैदान जंग में मारे गए। तब लोगों ने दाऊद को बनी इसराइल का बादशाह बना दिया। उसने अपना महल यरूशलेम के शहर में बनवाया। खुदा ने दाऊद से कहा, मैंने तुझे भेड़ों की निगहबानी करते हुए चुना और बनी इसराइल का बादशाह बनाया। मैं तुझे रूए ज़मीन पर अजीम लोगों की मानिंद अजीम इंसान बनाऊंगा। चुनाचे खुदा ने दाऊद को अज़मत बख्शी और उसे बनी इसराइल के दुश्मनों पर फतह दी। तस्वीर नंबर 18। दाऊद और बत्सबा। एक रोज दाऊद अपने महल की छत पर टहल रहा था। उसने एक खूबसूरत औरत को देखा जो नहा रही थी। दाऊद ने उसे हासिल करने की ख्वाहिश की। औरत का नाम बत्सबा था। वो औरियाह की बीवी थी जो दाऊद की फौज का एक सिपाही था, और यह मैदान जंग में इसराइल के दुश्मनों के खिलाफ लड़ रहा था। बस दाऊद ने अपनी फौज के कप्तान को एक पैगाम भेजा। उसने कप्तान को हुक्म दिया कि औरियाह को मैदान जंग में ऐसी जगह रखा जाए जहां उसकी मौत यकीनी हो। तब दाऊद बत्सबा को अपने यहाँ ले आया और वो उसकी बीवी हो गई। लेकिन जो दाऊद ने किया उससे खुदा नाखुश था। दाऊद और बत्सबा का पहला बेटा मर गया और दाऊद ने खुदा से अपने इस हौलनाक फेल के लिए मुआफ़ी मांगी। तस्वीर नंबर 19। खुदा का घर। दाऊद ने खुदा के खिलाफ गुनाह किया, फिर भी वो खुदा से प्यार करता था और उसकी खिदमत करना चाहता था। वो एक बहुत बड़ा घर बनाना चाहता था जहां खुदा की परस्तिश हो, लेकिन खुदा ने उससे कहा, तू मेरा घर नहीं बनाएगा क्योंकि तूने बहुत खून बहाया है। तुझसे एक बेटा पैदा होगा, उसका नाम सुलेमान होगा। वही मेरे लिए एक घर बनाएगा। मैं उसकी सल्तनत अब तक कायम रखूंगा। दाऊद ने मरने से पेशतर बहुत सी चीज़ें खुदा के घर के लिए तैयार कीं, लेकिन उसे बनाने की इज्जत सुलेमान को मिली। खुदा का ये घर बहुत खूबसूरत था। उसकी तामीर में 7 बरस लगे।
کئی برسوں تک یروشلم کے اس عظیم مقام میں لوگ خدا کی عبادت کرتے رہے، اور یہ بات انہوں نے ہمیشہ یاد رکھی کہ داؤد ان کا عظیم بادشاہ تھا۔ تصویر نمبر 20۔ یسوع یروشلم میں داخل ہوا۔ داؤد کے تقریباً 1000 برس بعد یسوع داؤد ہی کے گھرانے میں پیدا ہوا۔ اس کی ماں کنواری مریم تھی، اس کا باپ خدا تعالی تھا۔ یسوع خدا کا سب سے بڑا خادم تھا۔ اس نے لوگوں کو خدا کی بابت سچائی کی تعلیم دی۔ اس نے خدا کی قدرت سے بہت معجزے کیے۔ ساؤل نے، داؤد نے اور ہم سب نے خدا کے خلاف گناہ کیے، لیکن یسوع نے کبھی کوئی گناہ نہ کیا۔ ایک دن وہ ایک گدھے پر سوار ہو کر یروشلم میں داخل ہوا۔ لوگ پکار پکار کر کہتے تھے، عظیم ہے ابن داؤد، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، کیونکہ لوگ جان گئے تھے کہ یسوع داؤد سے بھی بڑا ہے۔ وہ اس زمین کے تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ تصویر نمبر 21۔ پرندوں نے ایلیاہ کو کھانا کھلایا۔ داؤد اور سلیمان کے بعد اسرائیل میں کئی بادشاہ ہوئے۔ ایک بادشاہ کا نام اخیب تھا۔ اس کی ایک بدکار بیوی تھی جس کا نام ایزبل تھا۔ اس نے بہت سے خدا کے ماننے والوں کو قتل کیا، اور وہ لوگوں کو بال دیوتا کی پوجا کے لیے مجبور کرتی تھی۔ ایلیاہ خدا کا نبی تھا۔ وہ اخیب کے پاس گیا اور کہا، اسرائیل کے زندہ خدا کے نام سے اگلے 3 سالوں میں زمین پر بارش نہیں ہوگی۔ پس سرزمین اسرائیل میں بڑا قحط پڑا۔ پھر بھی خدا نے اپنے خادم ایلیاہ کی رکھوالی کی۔ اس نے ایلیاہ کو کریت نام ایک جگہ پر بھیجا، جہاں وہ ایک ندی سے پانی پیتا تھا، اور ہر روز پرندے ایلیاہ کے لیے کھانا لاتے تھے۔ تصویر نمبر 22۔ ایلیاہ اور آگ۔ قحط کے 3 سال ایلیاہ نے اخیب اور تمام لوگوں کو کوہ کرمل پر بلایا۔ اس نے ان سے کہا، اگر خداوند ہی خدا ہے تو اس کے پیرو ہو جاؤ، اور اگر بال ہے تو اس کی پیروی کرو۔ لوگوں نے ایک بیل کو بال دیوتا کی قربانی کے طور پر کاٹا۔ تب ایلیاہ نے بال کے پجاریوں سے کہا، تم اپنے دیوتا کو پکارنا، میں خداوند خدا سے دعا کروں گا، جو آگ سے جواب دے وہی خدا ٹھہرے۔ پجاری سارا دن بال دیوتا کو پکارتے رہے اور قربانی کے گرد ناچتے رہے۔ انہوں نے چھریوں سے اپنے آپ کو گھائل کیا، لیکن آگ نہ لگی۔ شام کے وقت ایلیاہ نے قربان گاہ تیار کی۔ اس نے اسے پانی سے تر کر دیا۔ پھر اس نے خدا سے دعا کی۔ یکایک آسمان سے آگ نازل ہوئی، جس نے قربانی اور پانی دونوں کو بھسم کر دیا۔ سب لوگ پکار اٹھے کہ خداوند ہی زندہ خدا ہے۔ تصویر نمبر 23۔ ایلیاہ آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ ایلیاہ نے بال کے پجاریوں کو قتل کر دیا، کیونکہ وہ سب مکار تھے۔ ایزبل نے ایلیاہ کو جان سے مار ڈالنے کی دھمکی دی۔ ایلیاہ بہت ڈرا اور وہ ایک ریگستانی مقام کی طرف بھاگ گیا۔ وہاں خدا ایلیاہ سے ملا اور پھر ایلیاہ کا خوف جاتا رہا۔ وہ لوگوں کو صرف خدا کی عبادت کرنے کی ہدایت کرتا رہا۔ اس نے الیشا کو اپنی مدد کے لیے چنا۔ ایک دن جب وہ دونوں اکٹھے جا رہے تھے تو ایک آتشی رتھ ان کے درمیان سے گزرا۔ خدا نے ایلیاہ کو ایک بگولے میں آسمان